हिंदुस्तान में नई उम्र के लोगों ने जिस शायद में चंद वर्षों में सारे हिंदुस्तान के सामने के दिलों पर दुश्मनी करने का फल सीख लिया है, उसका नाम है अल्ताफिया। मैं चाहता हूँ कि जनाब अल्ताफिया सिखाए और सिखाए सम्मेलन का संपूर्ण आधार यहाँ से हो जाए। अल्ताफिया हाज़िरीन गिरामी, ये मेरी खुशनसीबी है कि मैं आज के इस मुशायरे में हाजिर हूँ। बिना किसी तमहीद के मैं गज़ल का मतला आगे करता हूँ, मतला पेश करता हूँ मुलालिक में। हाँ भाई अल्ताफ साहब, आप जरा वॉल्यूम बढ़ा दीजिए भाई। शजर की शाख पर जब भी समर लहराने लगते हैं, शजर की शाख पर जब भी समर लहराने लगते हैं, शजर की शाख पर जब भी समर लहराने लगते हैं, शजर की शाख पर जब भी समर लहराने लगते हैं, समर लहराने लगते हैं। वो कच्चे होके पक्के उस पे पत्थर आने लगते हैं, वो कच्चे होके पक्के उस पे पत्थर आने लगते हैं, शजर की शाख पर जब भी समर लहराने लगते हैं। बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया हाज़िरीन गिरामी। क्या कहने। शेर पेश करता हूँ मुलाज़ा मैं। सफर की सारी उलझन और थकन, सफर की सारी उलझन और थकन मैं भूल जाता हूँ। क्या कहने, वाह वाह वाह। सफर की सारी उलझन और थकन मैं भूल जाता हूँ, थकन मैं भूल जाता हूँ। मेरे बच्चे मुझे जब देख कर मुस्काने लगते हैं, मेरे बच्चे मुझे जब देख कर मुस्काने लगते हैं, सफर की सारी उलझन और थकन मैं भूल जाता हूँ। मेरे बच्चे मुझे जब देख कर मुस्काने लगते हैं, शजर की शाख पर जब भी समर लहराने लगते हैं। और दोस्तों मुझे इजाज़त दीजिए, मैं शेर अखिलेश दास जी मौजूद हैं, उनके हवाले से पढ़ना चाहता हूँ। हाँ इनायत पेश करता हूँ दोस्तों, इनके तवज्जुह से, इनके हवाले से और उनकी दुआ भी करता हूँ मुलाज़िम। इनायत। मैं जब भी देखता हूँ गौर से रोशन चरागों को, मैं जब भी देखता हूँ गौर से रोशन चरागों को, मैं जब भी देखता हूँ गौर से रोशन चरागों को, मेरे अजदाद के चेहरे मुझे याद आने लगते हैं, मेरे अजदाद के चेहरे मुझे याद आने लगते हैं। मैं जब भी देखता हूँ गौर से रोशन चरागों को, मेरे अजदाद के चेहरे मुझे याद आने लगते हैं, शजर की शाख पर जब भी समर लहराने लगते हैं। और दोस्तों
آج میرے لیے سب سے بڑا دن اس لیے بھی ہے کہ میرے سامنے دنیا کے ایک بہت ہی عظیم شاعر احمد فراز صاحب موجود ہیں. میں ان کی بھی دعا چاہتا ہوں اور یہ شعر پیش کرتا ہوں ملازم اسماعیل غزل کا. جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں، میں جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں، میں جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں، وہ مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں، وہ مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں. میں جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں، وہ مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں. شجر کی شاخ پر جبھی. اور اس غزل کا یہ آخری شعر آپ سبھی حضرات کی نظر کرتا ہوں. عنایت ارشاد. ضمیر و ظرف کی سوداگری کرنے میں جب نکلوں. دوستو اگر مصرع لگ گیا ہو تو آپ سبھی حضرات کی دعائیں چاہتا ہوں ملازم میں. ضمیر و ظرف کی سوداگری کرنے میں جب نکلوں، ضمیر و ظرف کی سوداگری کرنے میں جب نکلوں، تو اپنے آپ ہی میرے قدم رک جانے لگتے ہیں، تو اپنے آپ ہی میرے قدم رک جانے لگتے ہیں. شجر کی شاخ پر جبھی. دوستو اس غزل کا یہ آخری شعر آپ سبھی حضرات کی محبتوں کے حوالے، سماعتوں کے حوالے ملازم فرمائیں. در و دیوار سے رحمت کی خوشبو آنے لگتی ہے، در و دیوار سے رحمت کی خوشبو آنے لگتی ہے. ہمارے گھر میں جب مہمان آنے جانے لگتے ہیں، ہمارے گھر میں جب مہمان آنے جانے لگتے ہیں، شجر کی شاخ پر جبھی. دوست ایک شعر اور یاد آ گیا. دائس پر میرے کرم فرما ڈاکٹر راحت اندوری صاحب موجود ہیں، رئیس انصاری صاحب، انور جلال پوری صاحب، معراج فیض آبادی صاحب. ان تمام شعراء حضرات کی دعا چاہتے ہوئے یہ آخری شعر آپ کی خدمت میں. بلندی پر پہنچنے کی ہوس بھی خوب ہوتی ہے، بلندی پر پہنچنے کی ہوس بھی خوب ہوتی ہے. جنہیں اڑنا نہیں آتا وہ پر پھیلانے لگتے. واہ واہ واہ.